बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नावलजार। पेश खिदमत है नावल दीपक की किस्त नंबर 2। शमशान घाट पर पानी के किनारे की सीढ़ियों से हटकर कुछ दूर एक साया दिखाई दे रहा था। वो साया कभी कभी कांप उठता था। ऐसा मालूम होता था गोया उसके लबों से सिसकियां उभर कर गंगा के किनारे के माहौल में डूब रही हों। आसपास खड़े तमाम ही लोग संजीदा थे। शायद सभी को तसल्ली की जरूरत थी। इर्द गिर्द कई चिताएं जल रही थीं। उनकी बू से फिजा गंदी और माहौल भयानक हो गया था। वो साया शाम होने से पहले ही यहाँ आ गया था और अब रात हो चुकी थी। 8 बज रहे थे। अपनी जगह खड़ा खड़ा वो साया पत्थर की मूर्ति बन चुका था। 2 घंटों में उसने कितने ही जनाजे यहाँ आते देखे थे, कितने ही जिस्म चिता की आग में जलकर खाक हो चुके थे। आज हवा का दबाव कुछ तेज था। तारों का निशान तक नहीं था। बादल घिरे घिरे से थे, जैसे किसी मजलूम पर होने वाले सितम के सबब तड़प कर आंसू बहाने का इंतजार कर रहे हों। किसी खास मौके ही का जैसे उन्हें इंतजार था। हवाएं जैसे चिताओं के शोलों से बरसरे बेकार थी। शोले जब भभक कर लंबी जबान की सूरत जमीन पर बिछ जाते तो उनकी चमक से उस साए का चेहरा भी कभी कभी दिखाई दे जाता था। उसकी आंखों के आंसू गंगा के पानी की तरह चमक उठते थे। बहुत खामोश खड़ा हुआ अपने ही कर्ब में डूबा वो साया जाने क्या सोच रहा था। मान वो चौंक उठा। एक आवाज, मिली जुली आवाज उसकी समाज से टकराई। राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है। उसके दिल की धड़कनें बढ़ गईं। निगाहें फेर कर उसने घाट पर लगी बिजली की रोशनी में देखा। दूसरे घाटों से गुजरता हुआ लोगों का एक हजूम शमशान घाट की जानिब बढ़ रहा था। लोगों के कांधों पर एक अर्थी थी। उसके दिल ने ना जाने क्यों यकीन कर लिया कि ये अर्थी ज्योति की ही है। वो साया थोड़ा पीछे हट गया। इस तरह वो दूसरों की निगाहों से पोशीदा हो गया। करीब जाने की उसमें जरा भी जसारत न थी। अर्थी शमशान घाट पहुंची। लोगों ने उसे कांधे से उतार कर नीचे रखा ही था कि पंडित लपक कर उसके करीब पहुंचा। साय ने देखा पंडित के हुक्म से लोग लाश को टिकटिकी समेत वदाई गुस्ल के लिए गंगा के किनारे लेकर बढ़ रहे थे। तभी 2 घड़ों का इंतजाम करके उनमें पानी भरा जाने लगा। आखिरी रस्म के बाद लाश को बहाने का इंतजाम हो रहा था। उसकी आंखों में आंसू भर आए। उसे ये गम बर्दाश्त नहीं हो रहा था। दीपक अपनी ज्योति को देखने में भी नाकाम रहा था। उसने आसमान की तरफ देखा, गोया अपनी आंखों से दिल के दर्द का इजहार कर रहा हो। लेकिन घनी काली घटाओं में तो उससे भी कहीं ज्यादा आंसू बरसने को जमा थे। हवाओं का बहाव अब इस कदर तेज हो चला था कि खड़े खड़े उस साए के पांव डगमगा जाते। ये झोंके उसे ज्योति की समत ही धकेल कर ले जाने पर तुले हुए थे। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं। होंठ सिसकियों के दबाव से कांपने लगे। पैरों में खड़े होने की ताकत न रही तो वो वहीं बैठ गया। सीढ़ी पर सर टिकाकर वो फूट फूट कर रो पड़ा। उसकी हिचकियां मोहब्बत के देवता को अपने दर्द की दुहाई देने लगी थी। मुसव्विर से उसके फन की खूबसूरती के लिए कुछ दिन की और भीख मांग रही थी। दीवानगी हद से बढ़ चुकी थी, लेकिन कुदरत को गोया उस पर रहम आ ही गया। उसके आंसुओं से आसमान का जिगर फट गया। जमीन का दिल कांप उठा। बादलों ने गरज कर करवट बदली। बिजली कौंद कर पूरी ताकत से कड़की। जैसे ही लाश को टिकटिकी के साथ पानी की सतह से बाहर निकाला गया, लोगों के हाथ कांप गए। गिरफ्त ढीली हो गई और टिकटिकी छूटकर पानी के पास वाली सीढ़ी पर गिर पड़ी। बिजली की कड़क इतनी शदीद थी कि सारे घाट और तमाम शहर की बत्तियां ही गुल हो गईं। चारों तरफ अंधेरा छा गया, गहरा अंधेरा। आसपास की पथरीली छतरियां मिलकर टूट गईं। घाट के पत्थर सिरक गए। धमाके की आवाज के साथ तूफान के एक शदीद झोंके ने सारे घाट को ही अपने लपेट में ले लिया था। बुझी हुई चिताओं की राख उड़कर घाट की सारी फिजा पर छा गई। रात ने उस आंधी और तूफान का सहारा लेकर हर नजर आने वाली शय को छुपा लिया। आंधी की जद में आए हुए लोग घबरा कर भाग उठे और मंदिरों में पनाह ली। घाट पर कोई भी नहीं था। मल्लाहों ने कश्तियां किनारे पे छोड़ दी। घास पर लगी फूंस की छतरियां और छतें कागज की तरह उड़कर गंगा में बह गईं। चारों तरफ अलमनाकी सी छाई हुई थी। इस आंधी और तूफान के बावजूद वो साया वहीं बैठा रहा। उसके पैर जैसे घाट के पत्थर से चिपक कर रह गए थे। चंद साथ को भी वो अपनी जगह से नहीं हिला। आसपास कितने ही पत्थर लुढ़के, 3 उड़कर गिरे। चिंगारियां भी उड़ उड़ कर जिस्म पर आईं, लेकिन वो साया टस से मस न हुआ। बिजली की चमक और बादलों की घन घरत से उसका दिल नहीं कांप सका। एक बुत की तरह ज्योति के गम में डूबा और अपनी सुध खो चुका था। उसे कुछ भी होश नहीं था।
مان اپنے آپ کو اتنی بڑی دنیا میں تنہا پا کر وہ سایہ کھڑا ہو گیا۔ اب وہ اپنی جوتی کے آخری دیدار کا موقع کھونا نہیں چاہتا تھا، پھر بھی دل میں سمایا ہوا خوف اسے آگے بڑھنے سے روک رہا تھا۔ وہ دل میں اٹھنے والے طوفان کے خلاف فیصلہ کرنے پر مجبور ہو گیا۔ آندھی کا ایک شدید تھپیڑا پھر آیا، کچھ اس طرح جیسے کسی نے اسے پیچھے سے دھکیل دیا ہو۔ اس کے قدم لڑکھڑا گئے۔ قدرت اپنے انصاف کے مطابق اسے آگے کی طرف کھینچتی ہوئی لے گئی۔ لڑکھڑاتا، کبھی سنبھلتا وہ سایہ اپنے آپ سے بے خبر سیڑھیاں اترتا ہوا پانی کے نزدیک پہنچ گیا۔ گنگا کی لہریں بہت بے چینی سے اسے اپنی پناہ میں لینے کو بڑھ بڑھ کر مچل رہی تھیں۔ ہواؤں کے تیز تھپیڑوں نے جوتی کے جسم کو ٹکٹکی سے بندھے ہونے کے باوجود چہرے سے بے نقاب کر دیا تھا۔ اس آندھی میں بھی سفید ساڑی میں اس کا چہرہ سفید گلاب کی طرح لگ رہا تھا۔ سیاہ ماحول اس کے چہرے کی سفیدی پر چھا جانے میں ناکام تھا۔ راکھ، گرد اور دھوئیں کے بادل گویا گھاٹ پر اتر چکے تھے۔ ان کے درمیان اس کا چہرہ بری طرح جھلسنے لگا، آنکھیں جلنے لگی۔ ہوا میں سوئی کی نوک کے مانند جسم پر نشتر زنی کر رہی تھی۔ اس کا جسم چھلنی ہوا جا رہا تھا، پھر بھی اس نے کسی بات کی پرواہ نہیں کی۔ اس نے اپنے گرد و پیش پر نظر ڈالی۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا جس میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے دل میں نئی جوالا پھوٹی اور دھڑکنوں میں تبدیلی واقع ہوئی۔ اس نے محسوس کیا وہ دیپک ہے، صرف دیپک، اور اس کے قریب ہی جوتی پڑی ہے، اس کی اپنی جوتی جس پر اسے پورا حق ہے۔ وہ لاش کی اور نزدیک آیا اور گھٹنوں کے بل جھک کر بیٹھ گیا۔ اچانک ایک بار پھر بجلی چمکی۔ اس نے دیکھا وہ اوپر جاتی سیڑھیوں کی آڑ میں دوسروں کی نظروں سے پوری طرح محفوظ ہے۔ بجلی پھر چمکی تو اس نے جوتی کے چہرے پر نظریں ڈالی۔ پانی کے قطروں میں نہایا ہوا ایک تازہ گلاب اس کے سامنے تھا۔ نیم وا لبوں پر جیسے کوئی پیغام آ کر رک گیا تھا۔ کیا خبر جوتی کے ہونٹوں پر مرتے ہوئے اسی کا نام ہو۔ وہ جیسے گہری نیند سو رہی تھی۔ جوتی کو اس حال میں دیکھ کر دل میں ہوک سی اٹھی۔ اس کی سسکیاں ہواؤں کی سنسناہٹ میں گم ہو گئیں۔ بہت آہستہ سے اس نے جوتی کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں اٹھایا۔ اس کا جسم بے حد ٹھنڈا تھا۔ گنگا کا پانی جیسے برف بن کر اس کا جسم منجمد کر گیا تھا۔ چند ساعت کے بعد اس کے دل پر اچانک ہی کسی نے تھپکی دی۔ وہ خوف سے لرز گیا۔ اس نے پھر چاروں طرف دیکھا۔ حد نظر تک اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ جلتی ہوئی چتاؤں کی چنگاریاں تک بجھ چکی تھیں۔ اس نے دریا کی طرف نگاہ اٹھائی، وہاں بھی اندھیرے کا راز تھا۔ پانی کی چمک بھی غائب ہو چکی تھی، لہروں میں البتہ سمندر جیسا شور تھا۔ بادل ابھی تک گرج رہے تھے اور بجلی میں ناقابل برداشت کڑک تھی۔ ساری آوازیں گڈمڈ ہو کر یوں سنائی دے رہی تھیں جیسے سینکڑوں بے سرے ساز ایک ساتھ بج رہے ہوں۔ پھر بھی اس بے سرے پن میں ایک آہنگ تھا جو اسے کوئی پیغام دینا چاہتا تھا۔ اس کے دل میں ہلچل سی پیدا ہو گئی، شعور میں دیوانگی سی جاگ اٹھی۔ وہ یہ فیصلہ نہ کر سکا کہ ہوش میں ہے یا عالم بے ہوشی میں۔ جوتی کو اس نے پھر دیکھا۔ اس کا جی چاہا کہ وہ جوتی کو اپنی باہوں میں لے کر گنگا میاں کی گود میں ایک ساتھ ہی سما جائے۔ یہ خیال بے حد خوفناک تھا، لیکن دیوانگی نے اس کے دل کو جھوٹی تسکین دینے کے لیے سمجھایا کہ جوتی کو اگلے جنم میں اپنا بنانے کے لیے پہلے اسے اسی جنم کا سہارا لینا پڑے گا۔ اس جنم ہی میں جب تک وہ جوتی کے جسم کو خود سے قریب نہ کر سکا تو اسے کسی بھی جنم میں نہیں پا سکتا۔ جوتی پر تو اس کا پورا حق ہے، اس حق سے اسے ہرگز محروم نہیں رہنا چاہیے۔ اس کے اندر ہمت پیدا ہوئی۔ وہ کھڑا ہو گیا اور سیڑھی پر اتر آیا۔ ارد گرد کسی کو موجود نہ پا کر وہ پھر جوتی کے قریب آ گیا۔ ایک عجب ارادہ اس کے دل میں سما چکا تھا۔ اپنے ارادے کو وہ جلد از جلد تکمیل کی منزل تک پہنچا دینا چاہتا تھا۔ بڑی سرعت کے ساتھ اس نے جوتی کی لاش کو ٹکٹکی کی گرفت سے آزاد کیا۔ بہت نرمی کے ساتھ اس کے پھول سے جسم کو اپنی باہوں میں سنبھال کر وہ آگے بڑھا۔ دریا کے کنارے بندھی ہوئی کشتیوں میں سے ایک کے اندر اس نے جوتی کو لٹا دیا۔ لپک کر واپس آنے کے بعد ٹکٹکی کو اس نے دریا میں پھینک دیا۔ کشتی پر وہ پھر آ گیا۔ وہ جھکا اور ہاتھ بڑھا کر کشتی کی رسی کھول دی۔ ایک ہی رسی سے نہ جانے کتنی کشتیاں بندھی ہوئی تھیں۔ آزاد ہو کر سبھی ایک دوسرے سے ٹکرائیں اور دریا کے وسط کی طرف بہنے لگی۔ وہ اپنی کشتی کے درمیان میں آ کر بیٹھ گیا۔ جوتی کا سر اس نے اپنی گود میں رکھ لیا اور اپنے دیوانے پن میں کھو گیا۔ جوتی صرف دیپک کی ہے، وہ سوچنے لگا۔ بادل گرج رہے تھے، لیکن ہواؤں کے تھپیڑے اتنے سخت تھے کہ ان کو اپنے آنسو زمین کی چھاتی پر گرانے کے لیے وقت کی ضرورت تھی۔ ایسی آندھی، ایسا طوفان اس نے زندگی میں
पहली बार ही देखा था। उसकी कश्ती खुद ही हवाओं के रहमो करम पर डगमगाती हुई एक समत चल पड़ी थी, किसी अनजानी मंजिल की समत। कभी ऊंची कभी नीची। तकरीबन 3 घंटे इसी तरह गुजर गए कि अचानक ही बारिश की मोटी मोटी बूंदें पड़ना शुरू हो गई। आंधी में हल्की सी कमी आ गई, लेकिन लहरों का शोर बदस्तूर था। वो समझ गया कि इस आंधी और तूफान की जद से इतनी देर तक महफूज रहना हकीकत में एक मौजज़ा है। लेकिन अब तो यकीनन उसे अपनी ज्योति के साथ मौत के मुंह में जाना पड़ेगा। बारिश के पानी से कश्ती भर जाएगी और फिर सब कुछ खत्म हो जाएगा। उसने सोचा ये भी अच्छा ही है। कश्ती ही पर उसने ज्योति को अपना बना लेने का फैसला कर लिया। जेब से उसने पीतल का हार निकाला। अभी वो ज्योति के गले में हार पहनाने के लिए सोच ही रहा था कि अंधेरे में कश्ती को एक झटका लगा। लहरों के मदोजजर में कमी आ गई। कश्ती बहते बहते रुक गई। बारिश और तेज हो गई। बिजली फिर कूदी। उसने देखा कश्ती किनारे लगी हुई है। शहर से बहुत दूर वो किसी जंगल के किनारे पहुंच गए थे। मालूम नहीं वो कौन सी जगह थी जहां वो एक लाश के साथ बहता हुआ आ गया था। ज्योति का जिस्म बिल्कुल भीग रहा था। लहरों की मुसलसल बौछार से उसका अपना जिस्म भी बिल्कुल तर था। कुछ सोचकर उसने ज्योति की लाश अपनी बाहों में उठाई और किनारे पर उतर आया। पागल सा वो आगे बढ़ गया और बढ़ता ही चला गया। जंगल के वस्त में जहां कोई रास्ता नहीं था, कोई मंजिल नहीं थी। जंगल के इस घने अंधेरे में वो खो जाना चाहता था। शायद मौत के पंजे यहाँ उसका इंतजार कर रहे हों। गंगा मैया ने तो 2 प्यार करने वालों का इल्जाम अपने सर से उतार दिया था, लेकिन अब वो यहाँ किस तरह बच सकता है? यहाँ तो भयानक जंगली जानवर भी होंगे। वो सोचता रहा। फिर उसका जी चाहा कि वहीं बैठ जाए, लेकिन उसके कदमों में अब जैसे एक अजीबोगरीब चुस्ती आ गई थी। एक हैरत अंगेज ताकत औध कराई, जिसके सहारे वो आगे ही आगे बढ़ता चला गया। रास्ता दुश्वार था। कदम कदम पर कांटे और झाड़ झंकार थे, लेकिन उसकी दीवानगी हर रुकावट को रोंदती फांदती उसे आगे ही लिए जा रही थी। कई दुश्वार तर मकामात पर बिजली की कौंद ने उसे रास्ता दिखाया। हवाओं ने उसे पीछे से धकेला और वो हिम्मत जमा करके कदम बढ़ाता रहा, मगर एक इंतहा पर पहुंचकर उसकी ताकत जवाब देने लगी। कदम कमजोर होकर लड़खड़ाने लगे, हाथ सुन पड़ गए। ज्योति का जिस्म हाथों पर बोझ बनकर नीचे को लटकने लगा। उसने सोचा अब वो यहीं बैठ जाए, ज्योति के पहलू में लेटकर हमेशा की नींद सो जाए। उसी लम्हे बहुत जोर की बिजली चमकी। रोशनी में उसने देखा कि पानी की दीवार के पीछे कुछ ही फासले पर एक खंडर है। उसके टूटते सांस काबू में आ गए। हिम्मत बढ़ गई। जिस्म में ताकत लौट आई। ज्योति के जिस्म को पूरी ताकत से संभाल कर उसने लंबे लंबे कदम बढ़ाना शुरू कर दिए। जल्द ही वो एक बड़े दरवाजे के सामने खड़ा हुआ था। जाने किस सदी का बना हुआ ये एक कदीम मंदिर था। दीवारों पर दर्जे थी और दर्जों पर घास उगी थी। दरवाजा बड़ा और घिसा पीटा था। बंद दरवाजे के करीब आकर उसने पैर से अंदर धकेला। चरचराहट की आवाज बादलों की गरज में डूब गई। हवा के एक झोंके के साथ अंदर दाखिल हो गया। अंदर से उसने दरवाजे को फिर पैर की मदद से बंद करना चाहा और कामयाब रहा। तूफानी शोरगुल कम हो गया। ये एक कमरा था, लेकिन अंधेरा। मुल्हिका कमरे में हल्की हल्की रोशनी कांप रही थी। ज्योति को उसी हालत में लिए हुए वो दूसरे कमरे में पहुंचा। ये बड़ा हाल था। यहाँ ताक पर रखी हुई एक पुरानी लालटेन हवा की जद से महफूज रहने के बावजूद जैसे सिसक रही थी। चारों तरफ पत्थर की दीवारों पर कदीम मजहबी तहजीब अपनी कहानियां दोहरा रही थी। उसके मुकाबिल शंकर जी की मूर्ति जैसे उसकी आमद के इंतजार में बाहें फैलाए हुए थी। चारों तरफ अगरबत्तियां जल रही थीं, जिनसे कमरे की फिजा महकी महकी सी थी। मूर्ति के कदमों में कुछ फूल बिखरे हुए थे। वो मूर्ति के बिल्कुल करीब सामने आकर खड़ा हो गया। पत्थर की आंखों में आंखें डालकर उसने बहुत मायूसी से अपने प्यार की कीमत तलब की, फिर धीरे से मुस्कुरा दिया। दीवानों की तरह भगवान भी उसी की तरह बेबस था। उसने नीचे कदमों के करीब देखा। वहां पूजा की थाली रखी थी। ज्योति को भी उसने मूर्ति के कदमों में रख दिया, बहुत एहतियात से, ताकि उसके नाजुक जिस्म को फर्श की सख्ती का एहसास न हो। पैरों को उसने फैला दिया और हाथों को सीधा कर दिया। फिर वो खुद वहीं बैठ गया, ज्योति के करीब। ज्योति का सर उसने अपनी गोद में रख लिया और गहरा सांस लिया। फिर उंगलियों से ज्योति के चेहरे से पानी की बूंदें हटाने लगा। ज्योति को उसने पहली बार बहुत करीब से नजरें जमा कर देखा। स्याह उलझे गेसू, बंद राज पलकें, पतली सी नाक, पतले पतले होंठ। बाएं होंठ के नीचे छोटा सा स्याह तिल था। अपनी जेब से उसने पीतल का हार निकाल लिया, उसे आंखों से लगाया, चूमा और फिर ज्योति की गर्दन में पहनाकर उसने नजदीक रखी
पूजा की थाली में हाथ बढ़ाया। उसने संदूर ज्योति की मांग में भर दिया। फिर वो उसके चेहरे पर झुका। पूरे हक के साथ, पूरे फख्र के साथ। उसकी दीवानगी मोहब्बत में एक पाकीज़गी थी। वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रो दिया। उसके आंसू ज्योति के नामालूदा चेहरे की नजर हो गए। बादल गरज रहे थे, बिजली कड़क रही थी और बारिश की मध्यम सदा से कमरे का माहौल सहमा सहमा था। ज्योति का सर उसने धीरे से नीचे रखा, फिर उठकर मूर्ति के कदमों में झुक गया। आहिस्ता से वो फिर मुस्कुराया, दर्द भरी मुस्कुराहट, तंजिया अंदाज में, जैसे कुदरत का मजाक उड़ा रहा हो। कह रहा हो कि देख लो भगवान, मैंने आखिर ज्योति की मांग में सिंदूर भरकर उसे अपना ही लिया। तुम हार गए और मैं जीत गया जन्म जन्म के लिए। अब तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। फिर वो दीवानों की तरह जोर जोर से हंसने लगा। उसके कह कहे बुलंद होकर कमरे की दीवारों से टकराने लगे। अचानक वो खामोश हो गया और कहने लगा, भगवान, अब ज्योति अकेली नहीं, मैं भी साथ आ रहा हूँ। ये कहते ही वो पागलों की तरह अपना सर मूर्ति के कदमों में मारने लगा। तभी एक भारी भरकम साया उसके ऊपर छा गया। किसी ने पीछे से उसके शाने पर हाथ रख दिया। ये क्या कर रहे हो बेटा? साए की तरह आवाज भी भारी भरकम थी। उसने पलट कर देखा। एक पुजारी खड़ा उसे हैरत से देख रहा था। तुम कौन हो बेटा? पुजारी ने सवाल किया। ये सब क्या है? इतनी रात में तुम यहाँ, ऐसे वक्त? उसने कोई जवाब दिए बगैर पुजारी के पैर छुए और वहीं सर रखकर रोने लगा। ये तुम्हारे साथ कौन लड़की है? पुजारी ने फिर हैरत से पूछा। ये मेरी बीवी है। दीपक उठकर खड़ा हो गया। मैंने अभी अभी इससे शादी की है। अभी अभी? जी हाँ पुजारी जी, वो बोला और ज्योति के करीब बैठ गया। ज्योति का सर उसने फिर अपने जानू पर रख लिया। ये मर चुकी है। क्या? पुजारी कांप उठा। फिर उसने लाश को गौर से देखा। इतनी हसीन लड़की गोया आसमान की हूर उतरकर उसके मंदिर में आ गई हो और महवे ख्वाब हो। पुजारी उसे देखता ही रह गया। ये ज्योति है। दीपक ने दीवानों की तरह अपना हाथ ज्योति के बालों पर फेरते हुए कहा। हम दोनों ही एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे, लेकिन इसकी सौतेली माँ ने उसे मार डाला। आंधी और तूफान का सहारा लेकर मैंने इसकी लाश को कश्ती में डाल दिया। सोचा था गंगा मैया की गोद हम दोनों को साथ ही नसीब होगी, लेकिन भगवान शायद नहीं चाहता कि मैं भी ज्योति के साथ उसकी दुनिया में पहुंचूं। मैंने भी अज़म कर लिया है कि हम मरेंगे तो साथ और जिएंगे तो साथ। अब ज्योति मर चुकी है तो मुझे भी कोई मौत के पंजे से नहीं रोक सकता। ज्योति मेरी है, सिर्फ मेरी। नहीं नहीं बेटा, ऐसा नहीं कहते। पुजारी ने झुककर उसके सर पर हाथ रखा। खुदकुशी बहुत बड़ा गुनाह है, इसकी कोई माफी नहीं। तुमने किस तरह यकीन कर लिया कि खुदकुशी से इंसान को सुकून हासिल होता है? खुदकुशी के बाद रूहें अपना वक्त पूरा होने के बाद इधर उधर भटकती फिरती हैं। तुम्हारी ज्योति अपने आप मरी है, कुदरती मौत। खुदकुशी के बाद तुम्हारी रूह कभी भी इसके साथ नहीं रह सकेगी। आप ये क्या कह रहे हैं पुजारी जी? दीपक की उम्मीदों पर पानी फिर गया। हाँ बेटा, मैं ठीक कह रहा हूँ, पुजारी बोला। इसीलिए तो इंसान को सख्त से सख्त मुसीबत में पड़ने के बाद भी इसकी इजाजत नहीं मिली। लेकिन तुम उस कमरे में चलो। पुजारी ने उसकी बात काट दी। चलकर आराम करो, बहुत भीग चुके हो। ज्योति के क्रिया क्रम का इंतजाम मैं कल सुबह होते ही करा दूंगा। अभी इसकी लाश को दूसरे कमरे में रखवाना पड़ेगा। दीपक एक मर्तबा फिर सिसकियां भरने लगा। पुजारी ने उसे दिलासा दिया तो वो उसके साथ चल दिया। ज्योति की लाश वहां से उठवाकर पुजारी ने मंदिर ही के आखिरी कमरे में रखवा दी। यहाँ सिर्फ चंद देवदासियां, पुजारनी और जोगने ही रहा करती थीं। उनमें से एक की उम्र तो 100 बरस से भी ज्यादा हो चुकी थी। उसने एक दुनिया देखी थी। वो कमरा कुशादा था। दरमियान में छत से लगे 4 खंबे थे। एक खंबे के करीब पत्थर की पतली सी बेंच थी। ज्योति की लाश को जब उस पर लिटाया गया तो बूढ़ी देवदासी उसे देखती रह गई। उसकी लाश को एक सफेद चादर से ढांप दिया गया। बूढ़ी देवदासी एक चटाई पर बैठकर इबादत में मसरूफ हो गई, लेकिन जाने क्यों बार बार उसकी नजरें लाश की तरफ उठ जाती थीं। उसने कोई खास बात जरूर महसूस कर ली थी, लेकिन यकीन नहीं था। मां ने एक तेज झोंके से लाश पर ढकी हुई चादर जरा सी हट गई। देवदासी का दिल कांप उठा। अपने कांधे पर चादर डालकर वो उठी, लाश के करीब आई और चादर हटाकर गौर से ज्योति का चेहरा देखने लगी। उसने नीचे लटके हुए हाथ को धीरे से उठाया तो चौंक उठी। खिलाफे तवक्को हाथ बेहद नरम था। उसने चादर दुरुस्त की और दोबारा अपनी जगह पर बैठ गई। कुछ देर गुजरी होगी कि बूढ़ी देवदासी का ध्यान फिर भटक गया।
اس نے نظریں اٹھائیں تو ٹھٹک گئی۔ لاش کا ہاتھ پھر نیچے جھول رہا تھا۔ وہ اٹھ کر لاش تک پہنچی اور اس مرتبہ دونوں کی نرمی کو محسوس کیا۔ کوئی نامعلوم طاقت اسے کسی خاص بات کی تحقیق پر اکسا رہی تھی۔ اس کا ماتھا ٹھنکا۔ اپنی نرم ہتھیلیوں سے اس نے لاش کے رخساروں کو چھوا، کانپتی انگلیوں سے آنکھوں کی پتلیاں اوپر نیچے کی، ہونٹوں کو ہلایا اور منہ کھولا۔ ہر عضو تازہ تھا اور زندہ معلوم ہوتا تھا۔ موت کے بعد لاش سخت ہونے لگتی ہے تو پھر یہ کیسی لاش تھی جس پر موت کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا؟ وہ سوچنے لگی۔ اس نے لاش کی گردن پر اپنی انگلیاں رکھیں، نیلی نیلی رگیں موجود تھیں۔ اس نے جوتی کی ہتھیلیوں اور تلووں کو بھی مسلا، ہر عضو نرم اور ٹھنڈا تھا۔ آنکھوں کی پتلیاں اس نے دوبارہ کھولیں، ان میں چمک باقی تھی۔ اس کا شک اب یقین میں بدلنے لگا۔ لاش کو دوسری داسیوں سے اٹھوا کر اس نے فوراً اپنی چٹائی پر لٹایا، بھیگے کپڑے اتار پھینکے اور قریب ہی آگ جلا دی۔ پھر وہ تیل گرم کر کے لائی۔ تیل میں اس نے جانے کیا کیا ملایا۔ باقی دیوداسیاں اسے حیرت سے دیکھ رہی تھیں۔ پھر بوڑھی دیوداسی نے جیوتی کے جسم پر تیل ملتے ہوئے دوسری دیوداسیوں سے بھی ایسا کرنے کو کہا۔ کپڑے کی تہ کو آگ پر گرم کرتے ہوئے جیوتی کے ٹھنڈے اعضاء میں حرارت پیدا کرنے لگی۔ اس کے دل سے جیوتی کے لیے دعا نکل رہی تھی۔ اپنے تجربے پر اسے پورا بھروسہ تھا۔ دوسری دیوداسیوں کو بھی یقین سا تھا کہ ابھی اس مندر میں کوئی معجزہ ہونے والا ہے۔ زندگی پر موت کا عارضی پردہ پڑ جانا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ موت کا سرٹیفکیٹ دینے کے بعد بھی جب کسی مردہ جسم میں جان آ جاتی ہے تو ڈاکٹر اسے کوما کی بیماری بتاتے ہیں۔ مریض کی بے ہوشی سے زندگی کا کوئی نشان نہیں ملتا، نسیں ڈھیلی پڑ جاتی ہیں اور خون بالکل ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ بہت دیر بعد پتھر سی جمی سل پگھلنے لگی، پیٹ اور سینے میں لہریں ابھرنے لگیں، نتھنے پھولنے لگے، کچھ اس تیزی کے ساتھ جیسے اس کے سانسوں کو برسوں بعد قید سے رہائی ملی ہو۔ پلکوں میں پنکھڑیوں جیسی لرزش آ گئی، چہرے کی سفیدی میں گلابی پن رونما ہونے لگا، ہونٹ سرخ ہو گئے، جسم کی کھال پر رگیں ابھر آئیں۔ جیوتی کا جسم معاً یوں کھل گیا جیسے ریگستان میں کسی خشک پودے کو اچانک پانی مل گیا ہو۔ صبح ہونے سے کچھ ہی دیر قبل جیوتی کے کانپتے لبوں سے ایک آہ نکلی تو ساری دیوداسیوں پر مسرت کے ساتھ ساتھ قدرت کے جلال و عظمت کا خوف چھا گیا۔ حیرت سے وہ ایک دوسرے کو دیکھتی رہ گئیں۔ انہوں نے ایسا کوئی معجزہ زندگی میں پہلی بار اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ بوڑھی دیوداسی تو خوشی کے مارے تھر تھر کانپنے لگی۔ کسی مردہ جسم میں دوبارہ زندگی کی لہر دوڑ جانا یقیناً کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ اسی بوڑھی دیوداسی نے سب سے پہلے یہ عجیب خوشخبری پجاری کو سنائی۔ پجاری نے اس پر یقین ہی نہیں کیا۔ حیران سی نظروں سے وہ خبر لانے والی دیوداسی کو دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، لیکن یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ جو ایک بار پرلوک سدھار جاتا ہے واپس نہیں آتا۔ داسی نے اپنی بات پر اصرار کیا تو پجاری نے اسے قدرت کا کوئی کرشمہ سمجھا۔ پھر جب اس نے جا کر جیوتی کو خود اپنی آنکھوں سے زندہ دیکھا تو فرط مسرت سے کانپنے لگا۔ وہ آگے بڑھا اور بوڑھی دیوداسی کے پیر چھوئے۔ پجاری کے چہرے پر عقیدت کے آثار تھے۔ چند ہی لمحوں میں اس پراسرار حادثے کی خبر سارے مندر میں پھیل گئی۔ وہاں موجود پجاری اور دیوداسیاں سبھی جیوتی کو دیکھنے کے لیے دوڑ پڑے۔ پجاری پہلے جیوتی کے شوہر کے پاس دوڑا، اسے یہ خبر دے کہ وہ گویا ایک شدید غم سے خود بھی آزاد ہو جانا چاہتا تھا۔ وہ دیپک کو یہ بتاتا کہ قدرت جو کرتی ہے اچھا ہی ہوتا ہے، اس کے ہر کام میں کوئی مصلحت پوشیدہ ہوتی ہے، ان کو اس کی ذات سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ انسان بھلا قدرت کے بھید کو کیا جان سکتا ہے۔ خوشی کے عالم میں وہ اس کمرے تک پہنچا جہاں دیپک کو ٹھہرایا تھا، لیکن وہ چونک اٹھا۔ اس کے قدم اپنی جگہ جم کر رہ گئے۔ وہاں کوئی بھی نہیں تھا، کمرہ خالی تھا، ہر شے پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ایک طاق پر رکھی ہوئی لالٹین ٹمٹما رہی تھی، فرش پر بچھی چٹائی خالی تھی، پاس ہی ایک تپائی پر دوات اور قلم اس نے رکھا دیکھا۔ دوات کے نیچے تہہ کیا ہوا ایک کاغذ نظر آیا۔ لپک کر اس نے وہ کاغذ اٹھا لیا اور اسے کھول کر پڑھنے لگا۔ لکھا تھا، پجاری جی، آپ نے مجھے زندگی کا نیا راستہ دکھایا، مجھے جیوتی کی یاد میں زندہ رہنے پر مجبور کیا اور خودکشی جیسے پاپ سے باز رکھا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آپ نے ٹھیک ہی کہا ہے، میں آپ سے متفق ہوں، اسی لیے جا رہا ہوں۔ میں اگر یہاں ٹھہر گیا تو خود کو اس پاپ سے نہیں بچا سکوں گا۔ بھلا میں کس دل سے صبح اپنی جیوتی کے جسم کو چتا کے بھیانک لپٹوں میں جلتے جھلستے دیکھ سکتا ہوں۔ جیوتی میری روح ہے، میری جان ہے، اس کی یاد میں آخری سانسوں تک اپنے سینے سے لگائے رکھوں گا۔ مہربانی سے آپ میرا ایک کام کر دیجئے، جیوتی کی راکھ کو سنبھال کر رکھ لیجئے گا، میں ایک دن ضرور آؤں گا،
اس کی راکھ لینے کے لیے جب مجھ میں جینے کی قوت عود کر آئے گی۔ ابھی تو میں اپنے اندر دکھ برداشت کرنے کا حوصلہ پیدا کر رہا ہوں۔ میں شانتی کی تلاش میں شانتی نگر جا رہا ہوں۔ ایک بار میں وہاں بچپن میں گیا تھا۔ وہیں ایک مندر میں منت مانی تھی کہ خوب پڑھ لکھ جاؤں، وہ پوری ہو گئی۔ اب وہیں جا کر دوسری منت مانوں گا کہ مجھے جینے کی ہمت مل سکے، جوتی کی محبت میرے دل سے نہ مٹے، اور جب مروں تو اسی کے ساتھ میری روح کو بھی جگہ ملے۔ آپ کو اتنی ساری مہربانیوں کے لیے پھر ایک بار بہت بہت شکریہ، آپ کا بد نصیب۔ پجاری نے پورا خط پڑھ لیا تو اس کی آنکھیں چھلک اٹھیں، دل پر ایک گہری چوٹ لگی۔ محبت میں کتنی مایوسی اور مایوسی میں کتنی تڑپ ہوتی ہے، یہ اسے آج ہی معلوم ہوا۔ وہ بد نصیب کون تھا اور کہاں سے آیا تھا، پجاری کچھ نہ جان سکا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا کرے۔ تاک پر رکھی لالٹین کی لو کپ کپا اٹھی تھی، شاید تیل ختم ہو گیا تھا۔ اندھیرا بڑھ رہا تھا، بجلی کوندتی ہی رہی اور بادل گرجتے رہے، بارش ہوتی رہی۔ ہواؤں کا رخ وہی تھا، ٹھنڈ بڑھ رہی تھی۔ پجاری بوجھل بوجھل قدم اٹھاتا ہوا اس کمرے سے نکل آیا۔